खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बाबरकत और कदूस नाम में पास्टर इमरान की तरफ से आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। आज एक और मजमून के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आइए खुदा के मुकद्दस कलाम में से, जिनके पास खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम है, मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान, उसका 10वां बाब और उसकी 5वीं आयत से हम खुदा के कलाम को पढ़ेंगे। खुदा के मुकद्दस कलाम में इस तरह लिखा है, इन 12 को यीशु ने भेजा और उनको हुक्म देकर कहा, गैर कौमों की तरफ ना जाना और सामरियों के किसी शहर में दाखिल ना होना, बल्कि इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाना और चलते चलते ये मुनादी करना कि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। खुदा के मुकद्दस कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अजीजों, आज हम खुदा के कलाम में से खुदा की बादशाही के मुतल्लिक बात करेंगे। और जब आप गौर करते हैं कि यीशु मसीह जब इस दुनिया में थे, तो यीशु मसीह का इस दुनिया में आने का एक मकसद था, और वो एक मकसद को लेकर, एक मंसूबे को लेकर इस दुनिया में आए। और नए अहदनामा में हम खुदावंद यीशु मसीह के इस मंसूबे को देखते हैं, और यीशु मसीह ने अपने मंसूबे का इजहार तकरीबन 98 मरतबा जो है वो नए अहदनामा में किया है। और यही वजह है कि यीशु ने कहा कि मैं दुनिया में इसलिए भेजा गया हूं। यीशु को एक हुक्म देकर इस दुनिया में भेजा गया, एक खुदा बाप का मंसूबा लेकर यीशु इस दुनिया में आया। और इसका जिक्र खुदा का बंदा पालूस रसूल भी जो है वो अपने कलाम में करता है, और वो भी यीशु के मंसूबे को पूरा करने के लिए कोशा है। जब हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से देखते हैं, जो आज का हवाला हमने देखा है, इसके अंदर खुदा की बादशाही का हम जिक्र देखते हैं। इसके अंदर यीशु मसीह का हम एक मंसूबा देखते हैं, और वो मंसूबा क्या है? वो मंसूबा ये है कि चलते चलते मुनादी करना और लोगों को बताना कि आसमान की बादशाही जो है वो आ चुकी है, आसमान की बादशाही नजदीक है। अगर आप लूका की इंजील उसके 4 बाब की 43वीं आयत देखें, तो उसके अंदर भी खुदा का कलाम बड़ा वाज़िह तौर पर लिखा है। यीशु मसीह ने लिखा है कि यीशु मसीह ने खुदा की बादशाही की बात की, और यीशु ने कहा कि मुझे इसलिए भेजा गया ताकि मैं आसमान की बादशाही के लिए लोगों को तैयार कर सकूं। हम देखते हैं कि यीशु इस दुनिया में क्यों आया। मेरे अजीजों, इमाल की किताब उसका 1 बाब उसकी 3री आयत को जब हम पढ़ते हैं, और फिर लूका की इंजील उसका 19वां बाब उसकी 10वीं आयत को जब हम देखते हैं, तो कलाम में लिखा है कि यीशु मसीह जो है वो अपनी खिदमत के आगाज से उन्होंने ये मुनादी करना शुरू की, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक है। यीशु 40 दिन जो है वो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मुख्तलिफ जगहों पर तालीम देता रहा, और यीशु ने दर हकीकत खुदा की बादशाही को कायम यीशु करना चाहता था। यीशु मसीह ने अंजील की मुनादी की, खुशखबरी का पैगाम दिया, और पैगाम क्या था कि चलते चलते मुनादी करो और लोगों को बताओ कि आसमान की बादशाही नजदीक है। मेरे अजीजों, दर हकीकत खुदा की बादशाही को कायम करना कोई मुश्किल काम नहीं है। खुदा की बादशाही तब कायम हो जाती है जब लोग खुदा की बादशाही में आ जाते हैं। हम देखेंगे कि हम खुदा की बादशाही को कैसे कायम कर सकते हैं, या खुदा की बादशाही कैसे कायम हो सकती है।
کلام مقدس میں لکھا ہے جہاں لوگ خدا کی تابع داری کرنا شروع کر دیں، جہاں پر لوگ خدا کی فرمانبرداری کرنا شروع کر دیں اور نافرمانی ختم ہو جائے، لوگ یسوع کو قبول کر لیں، تو میرے عزیزو خدا کی بادشاہی قائم ہو جاتی ہے۔ جب لوگ یسوع مسیح کے فرمانبردار بن جاتے ہیں تو پھر خدا کی بادشاہی قائم ہو جاتی ہے۔ ہماری زندگیوں میں وہ کون سا پہلو ہے جس میں ہم خدا کی تابع داری کو بہتر طور سے سر انجام دے سکتے ہیں؟ ہم اپنے ارد گرد میں دیکھ سکتے ہیں، ہم اپنی زندگی میں کس طرح خدا کی بادشاہی کو قائم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کلسیوں کے نام پالوس رسول کا خط اس کا 3 باب اور اس کی 17ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے کلام کرو یا کام کرو سب خدا کے جلال کے لیے کرو۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح اس لیے اس دنیا میں آئے تاکہ وہ لوگوں کو نجات دیں۔ ہم کام کریں یا کلام کریں، ہمارا بولنا، ہمارا بات کرنا، اس سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ ہمیں خدا کی بادشاہی کے لیے لوگوں کو تیار کرنا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں۔ اگر آپ خدا کی بادشاہی کو قائم کرنا چاہتے ہیں تو ہم 2 طریقے جو ہیں آج خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے۔ اگر آپ کے دل میں خدا کے کلام کی آواز آ رہی ہے اور آپ زمین پر اس کی بادشاہی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو لوکا کی انجیل 19ویں باب کی 10ویں آیت میں ہم بڑا غور سے دیکھ سکتے ہیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کی بادشاہی جو ہے وہ روحوں کو بچانے سے ہو سکتی ہے۔ یسوع نے کہا کہ سب کے پاس جاؤ اور ان کو کلام سناؤ۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کا اضافہ کریں، ہم لوگوں تک پہنچیں تاکہ وہ لوگ خدا کے فرمانبردار بن جائیں اور خدا کی تابعداری میں آ جائیں، پھر زمین پر خدا کی بادشاہی قائم ہوگی۔ ہم یہ تو کہتے ہیں کہ خدا تیری آسمان پر جس طرح بادشاہی قائم ہے زمین پر بھی ہو، تو زمین پر خدا کی بادشاہی جو ہے وہ کس طرح قائم ہو سکتی ہے؟ خدا کی بادشاہی اسی طرح قائم ہوگی جب بہت سارے لوگ یسوع کے قدموں میں آ جائیں گے، جب بہت سارے لوگ یسوع کو قبول کر لیں گے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ لوگ خدا کی مرضی کو زیادہ سے زیادہ پورا کریں۔ لوگ خدا کی مرضی کو جب پورا کرنا شروع کر دیں گے، لوگوں کا خدا کے کلام کے ساتھ جب رشتہ قائم ہو جائے گا، خدا کے ساتھ رشتہ قائم ہو جائے گا، تو در حقیقت خدا کی بادشاہی زمین پر قائم ہوگی۔ آج میرے عزیزو، خدا کی بادشاہی کو اگر آپ بڑھانا چاہتے ہیں تو آئیں مل کر ہم گلی میں، محلوں میں، بازاروں میں اور مختلف جگہ پر، ایسی جگہ پر جائیں جہاں پر لوگوں کے پاس کلام نہیں پہنچا۔ کلام مقدس میں لکھا ہے فصل پک چکی ہے، مزدور تھوڑے ہیں۔ میرے عزیزو، ان لوگوں کے پاس جائیں، وہ لوگ جو ایک بھیڑ کی مانند ہیں، ہمیں وہاں پر جانا ہے اور خدا کے کلام کو بیان کرنا ہے، ان کو خوشخبری کا پیغام سنانا ہے کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے، ہمیں زمین پر اس کی بادشاہی کو قائم کرنا ہے۔ سو گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے، آمین۔